बिस्मिल्लाह इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, बंदाना चीज़ मोहम्मद अहमद रज़ा मुंतज़िम आला ख़त्म नबूवत फ़ोर्स आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल ख़त्म नबूवत फ़ोर्स सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ताकि जैसे ही अक़ीदा ख़त्म नबूवत, रद्द कादियानियत, रद्द मिर्ज़ाइयत के हवाले से कोई भी वीडियो अपलोड करें आप तक बर वक्त पहुँचे। याद रहे कि हम अपने इस यूट्यूब चैनल ख़त्म नबूवत फ़ोर्स पर कादियानी को दावत इस्लाम भी देते हैं और सोशल मीडिया पर मौजूद कादियानी ख़तीबों को भी एक्सपोज करते रहते हैं। यकीनन टाइटल और थंबनेल से आपको आज के टॉपिक का आइडिया हो गया होगा। कादियानी हज़रात से गुजारिश है, जम के बैठे रहिए, गालियाँ ना दें, बदगुमान ना हो, तसल्ली से देखें, सुने, हक़ाइक़ को जानें, परखें, और जहां हमारी इस्लाह की ज़रूरत महसूस करें कमेंट में ज़रूर करें, और हमारे मुसलमान दोस्त भी इंगेज्ड रहें इस वीडियो के साथ। मुझे सामीन, अभी मैं कादियानियों की वेबसाइट का जायज़ा ले रहा था तो इनका एक डेली मैगज़ीन रोज़नामा अल फजल के नाम से इंटरनेशनल इनका एक अखबार निकलता है। अल फजल अखबार की वेबसाइट कादियानियों की ऑफिशियल वेबसाइट मेरे सामने खुली हुई है, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, और इसका अखबार का शुमारा 8 फरवरी 2023, यानी एक अखबार 8 फरवरी 2023 में शाया हुआ जो इनकी वेबसाइट पे कादियानियों की मौजूद है, और इसका उन्वान था पर्दा। मुझे बड़ी हैरानी हुई कि पर्दे के मौजू पर भी कादियानी कोई कलाम करते हैं, और अगर करते हैं तो देखा जाए और हकीकत के आईने में परखा जाए कि पर्दे से मुतल्लिक कादियानियत की क्या तालीमात हैं। खैर, आर्टिकल पढ़ा तो लिखा हुआ है, इस्लामी इस्तिलाह में पर्दे से मुराद औरत का अपने जिस्म को हर बुरी नज़र से बचाए रखने के लिए डाम कर रखने का नाम पर्दा है। खैर, तफसीली वजाहत लिखी है, सूरतुल अहज़ाब आयत 60 का हवाला दिया, कादियानी कुरान का हवाला दें, एक अचंभे की बात थी। खैर, आगे हदीस भी इन्होंने लिख दिया है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि मैं और हज़रत मैमूना रदी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी। एक नाबीना सहाबी उम्मे मक्तूम रदी अल्लाह ताला अन्हु हाजिर हुए। नबी अलैहिस्सलाम ने हम दोनों को उनसे पर्दे का हुक्म दिया। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सहाबी जो तशरीफ़ लाए वो तो नाबीना है जो हमें देख ही नहीं सकते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम दोनों भी नाबीना हो? तुम तो उन्हें देख सकती हो, बड़ी बेहतरीन बात है। आगे देखें, थोड़ा सा मैं आगे चला तो यहाँ पर मुझे एक नज़र आया जी, खलीफातुल मसीह सालिस यानी कादियानी पुजारी मिर्ज़ा नासिर का फरमान है। वो कहता है कि औरतों को मस्तूरात यानी अहमदी ख़वातीन उन्हें पर्दा करना चाहिए, और खलीफा राबे यानी कादियानी पुजारी मिर्ज़ा ताहर का उन्होंने ये फरमान लिखा कि मैं चाहता हूँ कि अहमदी मस्तूरात बेपर्दगी के ख़िलाफ़ जिहाद का ऐलान करें। जब इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें देखी तो मैंने कहा ये मुमकिन नहीं है कि कादियानियों का मुंह और कुछ अच्छी चीज़ की तवक्को की जाए। देखिए, मेरी ये बातें बेबुनियाद नहीं है, आप इन्हें किसी नेगेटिव वे में न लेके जाए। मैं दलाइल की दुनिया से आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ। ये सब चीज़ें देखी तो फ़ौरन से मेरे जहन में एक स्टोरी आ गई कि मिर्ज़ाइयों की माँ, जिसे ये उम्मुल मोमिनीन कहते हैं, इनके यहाँ जो उम्मुल मोमिनीन है, तस्वीर में आपको नजर आ रही है, ये मिर्ज़ा कादियानी की बीवी थी, और उसके साथ जो बंदा नजर आ रहा है ये मिर्ज़ा कादियानी का दोस्त था और कादियानियों का पहला खलीफा था, जिसका नाम था हकीम नूरुद्दीन। अब इन दोनों का आपस में एक फेक और इल्लीगल रिलेशन था, और इसे मैं अपनी अगर एक देसी जुबान में कहूँ तो वो इश्क मशूका और अख मटका, खैर जो भी कह ले, बहरहाल ये सारी दास्तान हमें मिलती कहाँ से है? तो ये चीज़ें मैं अपने पास से नहीं बता रहा, बल्कि मिर्ज़ा कादियानी के अपने बेटे की लिखी गई किताब है, जो कि मिर्ज़ा कादियानी की सीरत पे लिखी है। हवाला आपके सामने है, किताब का नाम है सीरतुल महदी, यानी मिर्ज़ा कादियानी को इमाम महदी कहते हैं, और मिर्ज़ा कादियानी की सीरत पे लिखी गई किताब है, और उसका हिस्सा अव्वल है, पेज नंबर 56 है। और मिर्ज़ा कादियानी का बेटा लिखता है, बयान किया हज़रत मौलवी नूरुद्दीन साहब खलीफा अव्वल, जिसकी तस्वीर आपको दिखाई थी, जो मिर्ज़ा कादियानी की बीवी का आशिक था, मिर्ज़ा कादियानी का दोस्त था। कहता है, बयान किया मुझसे मौलवी नूरुद्दीन ने कि एक दफ़ा हज़रत मसीह माऊद लानतुल्लाह अलैह यानी मिर्ज़ा कादियानी सफ़र में थे, स्टेशन पर पहुंचे तो अभी गाड़ी आने में देर थी। आप बीवी साहिबा के साथ स्टेशन के प्लेटफार्म पर टहलने लगे। याद रहे, बीवी साहिबा से मुराद मिर्ज़ा कादियानी की बीवी है, यानी मिर्ज़ा कादियानी का दोस्त, मिर्ज़ा कादियानी और मिर्ज़ा कादियानी की बीवी, ये तीनों स्टेशन पर थे। मिर्ज़ा कादियानी अपनी बीवी के साथ स्टेशन पर टहलने लगा, लेकिन तवज्जो करें, मिर्ज़ा कादियानी का दोस्त ये नहीं कह रहा कि मिर्ज़ा कादियानी अपनी बीवी के साथ टहलने लगा, बल्कि वो खुद कह रहा आप बीवी साहिबा, जैसे उसकी बीवी हो। कहता है, ये देखकर
ایک قادیانی ہے جس کا نام ہے مولوی عبدل کریم صاحب، جن کی طبیعت غیور تھی اور جوشیلی تھی، میرے پاس آئے اور کہنے لگے بہت لوگ اور پھر غیر لوگ ادھر ادھر پھرتے ہیں، آپ حضرت صاحب یعنی مرزا قادیانی سے عرض کریں کہ بیوی صاحبہ کو الگ بٹھا دے۔ مولوی صاحب فرمانے لگے، حکیم نور الدین کہنے لگا میں نے تو کہا، میں تو نہیں کہوں گا، آپ کہہ کر دیکھ لیں۔ ناچار مولوی عبد الکریم خود حضرت صاحب کے پاس گئے اور کہا کہ حضور بہت لوگ ہیں، بیوی صاحبہ کو الگ ایک جگہ بٹھا دیں۔ حضرت صاحب نے فرمایا جاؤ جی، میں ایسے پردے کا قائل نہیں ہوں۔ مولوی صاحب فرماتے ہیں اس کے بعد مولوی عبد الکریم صاحب نیچے ڈالے میری طرف آئے، میں نے کہا مولوی صاحب جواب لے آئے ہو۔ اب میں سلیس انداز میں آپ کو یہ واقعہ بتاتا ہوں کہ مرزا قادیانی کے 2-3 دوست اور مرزا قادیانی کی بیوی ایک اسٹیشن پر گاڑی کا ویٹ کر رہے تھے، گاڑی آنے میں تاخیر تھی۔ مرزا قادیانی کے ایک مرید نے مرزا قادیانی کو کہا محترم مرزا صاحب آپ کی بیوی جو ہے وہ مردوں کے اندر مٹر گشت کر رہی ہے، تو اسے پلیز آپ ایک سائڈ پہ بٹھا دیں تاکہ پردے کا اہتمام رہے۔ مرزا قادیانی کہتا جاؤ جاؤ، ہم ایسے پردے کو نہیں مانتے۔ اب میں حیران ہوں، ایک طرف مرزا قادیانی اپنی بیوی کو مردوں کے درمیان پیش کرتا ہے اور کہتا ہے میں ایسے پردے کو نہیں مانتا، جبکہ دوسری طرف میں یہاں پر دیکھتا ہوں تو قادیانی اخبار میں لکھا ہے کہ احمدی خواتین کو یعنی قادیانی خواتین کو بے پردگی کے خلاف جہاد کرنا چاہیے۔ کیا ان دونوں چیزوں میں تضاد نہیں کہ قادیانی خلیفوں کے آرڈر عام احمدی کے لیے اور ہیں اور اپنے گھر کی خواتین کے لیے اور ہیں؟ اس کے علاوہ مرزا قادیانی کی بیوی کا جو ایک بیڈ کریکٹر تھا اس کی وضاحت میں خود نہیں کر رہا جی، یہ بالکل یہ مرزا قادیانی کی بیوی ہے جو آپ کو اس وقت تصویر میں شو ہو رہی ہے، جس کا نام نصرت جہاں عرف نچھو بیگم تھا۔ یہ قادیانی لٹریچر سے باتیں ثابت ہے، میں اپنے پاس سے کوئی بات نہیں کر رہا۔ کتاب کا نام ہے مرقات الیقین فی حیات نور الدین، قادیانیوں کی کتاب ہے۔ نور الدین قادیانیوں کا جو خلیفہ تھا، مرزا قادیانی کا دوست، اس کے حالات زندگی پر ہے اور اس کتاب کا صفحہ نمبر 7 ہے۔ یہ تمام کتابیں قادیانیوں کی ویب سائٹ پر موجود ہیں۔ اس پر حکیم نور الدین لکھتا ہے مرزا قادیانی کی بیوی کے بارے میں کہ بیوی صاحبہ کے منہ سے 20 مرتبہ میں نے سنا ہے کہ میں تو آپ کی لونڈی ہوں۔ واہ جی واہ، میں صدقے واری۔ یہ کردار ہے مرزا قادیانی کی بیوی کا، اور مرزا قادیانی وہ شخص ہے جسے نبی ہونے کا دعویٰ ہے، اور مرزا قادیانی کی بیوی دنیا کی وہ غلیظ ترین عورت ہے جسے تمام مرزائی ام المومنین کہتے ہیں، جبکہ وہ مرزائیوں کی ام المومنین، مرزائیوں کی ماں کہتی ہے کہ میں تو نور الدین کی لونڈی ہوں۔ اور لونڈی کا شریعت میں کیا کانسیپٹ ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں، اس کو میں مزید ایکسپلین نہیں کر سکتا، بس یہی کہوں گا سادہ آسان اور سلیس الفاظ میں کہ ان کا ایک فیک ریلیشن تھا۔ دونوں شخصیات تصویر میں آپ کے سامنے موجود ہیں، رائٹ سائڈ پر مرزا قادیانی کی بیوی اور لیفٹ سائڈ پر حکیم نور الدین ہے۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اور قادیانیت سے متعلق حقیقی تعلیمات جاننے کے لیے ختم نبوت فورس کے ساتھ جڑے رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔